बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। हम आपको ट्राउट का लाइव ऑपरेशन होने पर और सुहेल अफरीदी जाती अमरा में सफ़े मातम क्यों बिछा कर चले गए। भाई वो इमरान खान का खिलाड़ी है, वो कहते हैं हमें हैरान रह गए। पुष्पा फैमिली के प्लेटलेट्स की तोड़फोड़ देखकर डिग्गी वाली कार चलाने वाला ड्राइवर भी फट पड़ा। इस पर दिलचस्प मज़ाहिया और मालूमाती तबसरे भी दिखाएंगे। सबसे पहले जान लें कि सिवाय इंतहा दर्जे के थर्ड क्लास लिफाफों की, इस बात पर आला दर्जे के टाउट और लिफाफे भी मुतफिक हैं कि वज़ीर आला सुहेल अफरीदी के दौरे पंजाब ने मरियम के जाली इमेज की धज्जियां बखेर दी हैं। सुहेल अफरीदी मरियम की जई तई फेर कर चले गए हैं। स्क्रीन पर देखें, ये पैगाम है कि आप इमरान खान को कैद कर सकते हैं मगर इसके नजरिए को कैद नहीं कर सकते। ये हैं वो प्लेटलेट्स गिरा देने वाले मनाजिर जिससे मरियम बचना चाहती थी, जिसे रोकने के लिए रोड ब्लॉक और जाली वज़ीर आला ने अपनी जाली नजुमनों को भी लॉन्च करके देख लिया। क्लिप देखें। अभी जो सुहेल अफरीदी साहब आपको एग्रेसिव होके सामने आ रहे हैं, सर इनका अपना सितारा रगड़े में जा रहा है, इनको एहतियात से काम लेना चाहिए। इस पर फयाज शाह ने लिखा, सामिया खान वही रॉन्ग नंबर है जिसने इलेक्शन से पहले टीवी पर पेशन गोई की थी कि इमरान खान कभी भी वजीर आजम नहीं बन सकता क्योंकि इसके हाथ में हुक्मरानी की लकीर नहीं है। इस सामिया खान को अपनी तलाक़ें नजर नहीं आती, बाकी सब कुछ नजर आता है। सदीक जान को सुने। लेकिन सुहेल अफरीदी साहब ने एक उम्मीद दी है। जाहिर है ये उस कोशिश के खिलाफ एक बड़ी पेशरफ्त है जो एक है कि लोगों को मायूस कर दिया जाए, लोग बिल्कुल इररिलेवेंट हो जाए। कामरान शाहिद बिल्कुल यही मायूसी पैदा करने वाली खिदमात सरंजाम देते हुए पाए गए। कहा इमरान खान अब बोरिंग हो चुका है, लोग इस पर बात नहीं करना चाहते। मिफ्ता इस्माइल ने जवाब दिया, और इसके बावजूद आपने हम तीनों को सिर्फ इमरान खान पर बात करने के लिए बुलाया। जैसे बहरहाल आप जितना भी बोरिंग कह रहे थे, लेकिन इसी पे बात करने के लिए आपने हम तीनों को दावत दी है। तो फैक्ट ऑफ द मैटर इज कि इमरान खान की एक पॉपुलैरिटी है, अब उसका आप कुछ नहीं कर सकते। मिफ्ता इस्माइल ने मजीद कहा, आज आपके पास इस बात से इख्तलाफ करने की कोई गुंजाइश ही नहीं बची कि इमरान खान पाकिस्तान के मकबूल तरीन लीडर हैं। ये 17 सीटें जीत कर आई हुई हुकूमत, इसको अवाम की भारी अक्सरियत नहीं मानती। अब इमरान खान से मुज़ाकरात करने पड़ेंगे। सहाफ़ी उबैद भट्टी ने एक इंतहा दर्जे के टाउट सहाफ़ी का सुहेल अफरीदी से गलत डेटा के साथ सवाल करने का क्लिप शेयर करते हुए लिखा, सुहेल अफरीदी का हौसला है कि इस जैसे मुतअस्सब, बददियानत और जाली तफाखुर के शिकार जाली दानिश्वर को भी मुलाकात के लिए बुलाया और इससे गुफ्तगू भी की। सुहेल अफरीदी की हिम्मत को दाद देनी बनती है, वरना हम जैसे तो इसके चंद ही जुमले सुनकर उल्टी करने लगते हैं। बंदे का दामन साफ है ना। मरियम नवाज बुलाए ना ऐसे 50 एंकर्स को। भाई वो इमरान खान का खिलाड़ी है। वक्त तरीन सवाल हुए और उनका पॉइंट ऑफ व्यू सुन के मेरी कुछ एंकर से बात हुई, वो कहते हैं हम हैरान रह गए। हमें कहा कि बोल नहीं सकता, कहते हैं हम हैरान रह गए उसकी बात सुनते। तो उसको तो चीज पे क्लैरिटी है। हर तजियाकार की जुबान पर एक ही बात है कि मरियम के साथ अगर अवाम होती तो उसे लाहौर के रास्ते, बाजार और मार्केटें बंद न करना पड़ती। इन रुकावटों के बावजूद लाहौर की अवाम बाहर निकली। उन्होंने इमरान खान के नुमाइंदों को सर आंखों पर बिठाया। याद रहे मरियम को 8 फरवरी के इलेक्शन से पहले भी बिरयानी वाले जलसे करने पड़े थे। रैली में बिरयानी का इंतजाम ठीक से नहीं हो सकता, इसलिए रैली नून लीग के लिए एक नामुमकिन चीज समझी जाती है। स्क्रीन पर देखें, पंजाब में सड़क पर आवाम की तरफ से यह सुहेल अफरीदी का इस्तकबाल और वापसी पर सरगोदा में भी मुक्का लहरा दिया। आधी रात को भी अवाम ही अवाम थी, जबकि आखिरी बार मरी जाते हुए यह हुआ था मरियम नवाज का सड़क पर इस्तकबाल। सफाई करने वाले मुलाजमीन की बाकायदा ड्यूटी लगाई गई थी। चलो जी शुरू हो जाओ, 3, 2, 1 गो। आगे ये वाली है। याद रहे 8 फरवरी के इलेक्शन से पहले रैली मरियम के पापा ने भी निकाली थी, और वो भी कई हफ्तों की तैयारी के बाद। नवाज शरीफ जो 3 बार वजीर आजम रहे और जिला कचहरी तक एक तवील रैली निकालनी पड़ी है। कुछ ऐसी गलियां भी थी जहां पे एक ही गाड़ी गुजर सकती थी, उसके बावजूद कहीं पे ट्रैफिक रुकती भी दिखाई नहीं दी। सुहेल अफरीदी का दौरा पंजाब खत्म होने के बाद सोशल मीडिया पर सुहेल अफरीदी की फुटेजेस मरियम की गुलाबी अंग्रेजी के साथ चलती रही। मलिहा हाशमी ने क्लिप शेयर करते हुए लिखा, ये वीडियो देखने से ज्यादा सुनने लायक है। What a spectacular show. What a riveting spectacle. It was a nail-biting finish. दूसरी तरफ स्पीकर ने सहाफी से सवाल करवाया कि सुहेल अफरीदी ने तोड़ फोड़ की है, क्या इसे दोबारा आने दिया जाएगा। इस पर जवाब दिया, किसी सूरत नहीं आने दिया जाएगा। अब तो उस दिन वो आए, उन्होंने काफी ज्यादा तोड़ फोड़ की, चीजों को डिस्टर्ब किया। अब वो कह रहे हैं मैं दोबारा आऊंगा। नहीं, I won't let them, not at all.
یاد رہے توڑ پھوڑ کہیں پر بھی نہیں ہوئی۔ اس درد کی وجہ وہی بات ہے جو اس وقت ہر صحافی کر رہا ہے کہ سہیل افریدی نے شریفوں کے پلیٹلیٹس کی توڑ پھوڑ کر دی ہے، جبکہ دوسری طرف وزیر اعلیٰ سہیل افریدی نے وزراء اور افسران کو ہدایت دی کہ کسی بھی صوبے سے کوئی بھی گورنمنٹ افیشل آئے تو اس کی بھرپور خدمت کرنی ہے، روایات سے بڑھ کر لحاظ رکھنا ہے۔ خیبر پختونخوا میں یہ نہیں لگنا چاہیے کہ کسی دوسرے صوبے میں ہے۔ سمینہ باشا نے ٹویٹ کیا، یوٹیوبرز تھمبنیل لگاتے ہیں، کپتان جیل میں بیٹھ کر بڑی گیم کر گیا، بازی پلٹ دی، تو کچھ دانشور بڑا مذاق اڑاتے ہیں۔ لاہور کی گلیوں میں اس کے نام کے نعرے تھے، تشہیری مہم والی وزیر اعلیٰ کے اربوں کے کاغذی منصوبے پرزوں میں اڑتے دکھائی دیے۔ جیل سے بازی پلٹنا کسے کہتے ہیں؟ فیاشا نے لکھا، یا منافقت تیرا ہی آسرا، جس حکومت کو کارکنوں کو گرفتار کر کے بند کرنا پڑے، جس حکومت کو آوازوں کو بند کرنا پڑے، جس حکومت کو راستے اور سڑکوں کو بند کرنا پڑے، اس حکومت کے دن گنے جا چکے ہیں۔ مریم چنگچی، چیگویرا شریف۔ جس حکومت کو راستوں کو سڑکوں کو بند کرنا پڑے، اس حکومت کے دن انشاءاللہ گنے جا چکے ہیں۔ وہ حکومت لڑ کھڑا رہی ہے اور آخری سانسوں۔ اطہر کاظمی نے کہا، سہیل خان افریدی بڑے ملنسار انسان ہیں، جو بھی ان کے پاس آئے وہ خود ان سے ہاتھ ملاتے ہیں۔ جتنے صحافیوں سے سہیل افریدی نے ملاقات کی، اتنے صحافیوں سے آج تک مریم نواز نہیں ملی۔ عظمہ بخاری پروگراموں میں نہیں جاتی، شفیع جان بہادری سے ٹاک شوز میں جاتے ہیں۔ ملیحہ ہاشمی نے عظمہ بخاری کا نوکریاں کھانے والا کلپ شیئر کرتے ہوئے لکھا، سہیل افریدی کو کھل کر میڈیا کے ہر سوال کا جواب خندہ پیشانی اور تسلی سے دیتے دیکھ کر عظمہ بخاری کی رپورٹرز کو دی گئی دھمکی یاد آ گئی، جس کا لب لباب یہی تھا کہ اگر کسی نے شور کیا یعنی مریم نواز سے تگڑا سوال پوچھا تو اس کی نوکری چلی جائے گی۔ میری شکایت کا مطلب جو ہے وہ نوکری خراب ہونا ہے، جو میں نہیں چاہتی۔ حیران کن طور پر جاوید چودھری بھی حق بات کرتے نظر آئے۔ کہا، مینا خان نے گیراج اور بچے کی مدت کی جو بات کی ہے اس میں قصور پنجاب حکومت کا ہے۔ پنجاب حکومت کی عظمہ بخاری نے پہلے ایک وزیر اعلیٰ پر چرس لانے کا الزام لگایا۔ انہوں نے پنجاب اسمبلی اپنے صحافی بھیجے، یہ رویہ غیر مناسب تھا۔ عظمہ بخاری کی بد زبانی پر مینا خان افریدی نے جواب دیا، مریم نواز کا بیگ اٹھانا، اس کی چادر ٹھیک کرنا، اس کی لپسٹک کا خیال رکھنا، یہ کل اوقات ہے عظمہ بخاری کی، ورنہ کونسلر بننے کی اوقات نہیں ہے اس کی۔ سہیل افریدی کے ساتھ کنیز اور پشپا گردی پر صحافی مظہر برلاس نے کہا، سیاستدان اپنے کرتوت اسٹیبلشمنٹ کے کھاتے میں نہ ڈالیں۔ پنجاب میں پولیس گردی نون لیگ کی حکومت کروا رہی ہے۔ سہیل افریدی کے لیے رکاوٹیں نون لیگ کی حکومت نے کھڑی کی، ایم پی ایس سے بدتمیزی بھی کروائی گئی۔ اس سب کے باوجود سہیل افریدی، مینا خان افریدی، شاہد خٹک اور شفیع جان مبارکباد کے مستحق ہیں کہ انہوں نے نہ صرف ہر طرح کی فسطائیت کا مقابلہ کیا بلکہ لاہور کی گلیوں میں اور بازاروں میں عمران خان کے نعروں کو بلند کیا۔ ایک سوشل میڈیا صارف نے لکھا، ماننا پڑے گا لڑکے نے سسٹم ہینگ کر دیا۔ اطہر کاظمی نے کہا، مریم صفدر اور نواز شریف جنید صفدر کی شادی کے دعوت نامے بانٹنے 2 روزہ دورے پر دبئی روانہ ہو گئے۔ خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کو کینٹ میں گھسنے نہیں دیا، جبکہ جنید صفدر کی شادی کے کارڈ بانٹنے باپ بیٹی ایئر فورس کے جہاز پر۔ فواد چودھری نے ٹویٹ کیا، حکمرانوں کے ہاتھ پاؤں ٹھنڈے ہو گئے ہیں، اگر موبلائزیشن بھی ہوتی تو پھر تو لندن ہی پہنچ جانا تھا۔ مریم بی بی نے پاپا سمیت صحافی رضوان غلزئی نے لکھا، عمران خان کے بعد پی ٹی آئی میں اگر کسی کو عزت ملی ہے تو وہ سہیل افریدی ہیں۔ سبق یہ ہے کہ جو بھی عمران خان کے نظریے پر چلے گا وہی قوم کا ہیرو ہوگا۔ منصور علی خان نے کہا، لوگوں کے عہدہ ملنے کے بعد ان کے دماغ خراب ہو جاتے ہیں، لیکن میں نے سہیل افریدی کو بہت ڈاؤن ٹو ارتھ پایا۔